बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम तलमी के बारे में बात करेंगे और आपको बताएंगे कि कौन से सवाल हैं जो इसी पैराग्राफ में से इतनों में से ही बन जाएंगे और वही आपको पेपर में आएंगे। इस वीडियो में जो हम आपको बताएंगे 100% वही आपको आएंगे पेपर में। मरूज़ी के मतलब हमारी गारंटी होगी, जो हम आपको बताएंगे उन्हीं में से आपकी मरूज़ी आएगी जो 20 नंबर की आती है। 5 नंबर तो वो होंगे जो आप खुलासे वगैरह याद करेंगे तो सबक से जो आते हैं वो, लेकिन दूसरे 15 नंबर 100% हम आपको वो बताएंगे तो वही आएंगे और ये हमारी गारंटी होगी। अब हमारी इन ग्रामर की जो वीडियो है वो ज़रूर देखिएगा, उन्हीं में से ही इंशाल्लाह 100% आएगी। दूसरा हमारा जो गेस होता है वो 80% तक आता है और ये 100% तक। तो ये हम बिला ताख़ीर शुरू करते हैं तलमी के बारे में। इसमें हमने ज़्यादा लंबी वीडियो ना हो इसलिए पहले लिख के रख छोड़ा है, तो आपको इनमें से समझा देते हैं। तलमी का मतलब है, और ये लुग़वी माना है। लुग़वी माना वो होता है जो लुगत में होता है, जो डिक्शनरी होती है उसे उर्दू में लुगत कहते हैं। तो लुग़वी माना वो है जो डिक्शनरी में होता है और ये तब्दील नहीं होता, एक ही होता है। इसे हम कहते हैं इशारा करना। तो ये इशारा करना लुग़वी मानी है और ये आपको पूछेगा कि तलमी का लुग़वी मानी क्या है। उसमें इशारा करना होगा, 2-3 और होंगे, एक इस्तिलाही माना भी होगा, लेकिन आपने इशारा करना को टिक करना है। याद रखिएगा ये दो तरह से सवाल आएगा, लुग़वी मानी और तलमी का मतलब होता है या तलमी का मानी है। लुग़वी मानी आएगा तो ये लगाना है। अभी हम आपको बताते हैं इस्तिलाही माना, तो फिर आपको पता चलेगी दोनों में फ़र्क क्या है। इसकी तारीफ़ सुने, ये तो है इसका लुग़वी माना, लेकिन इस्तिलाह में हम क्या लेते हैं। इस्तिलाह से मतलब जो हम पढ़ने लगे हैं, हमने पढ़ना है इस्तिलाही मानी। ये असल मानी है और ये जो शायरी में या नसर में इसके माने लिए जाते हैं वो है। जब किसी नज़्म व गज़ल या नसर में, नज़म के साथ गज़ल भी है, बाद बच्चे कहते हैं शायद नज़म का मतलब नज़म है, गज़ल में ऐसा नहीं होता। नज़म, गज़ल, नसर सब में ऐसे होता है। जब किसी नज़म या नसर में किसी तारीख़ी वाक़े, गौर से सुनिएगा, तारीख़ी वाक़े, कुरानी आयात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, मज़हबी और सकाफ़ती वाक़या, रवायती कहानी या किसी ख़ास मशहूर वाक़े की तरफ इशारा किया जाए तो उसे तलमी कहते हैं। अब आपको जो दूसरा माना आएगा, ये तो इसकी तारीफ़ थी। किसी भी तारीख़ी वाक़े की तरफ, सिंपल सी बात है, इतनी सारी तारीफ़ ना भी याद हो, तारीख़ गुज़री हुई बात की तरफ इशारा हो जाए, चाहे वो कोई शख्स हो, चाहे कोई वाक़या हो, चाहे कोई बहुत बड़ी बात हो जो कि मशहूर हो और गुज़री हुई हो, तो उसे हम तलमी कहते हैं। सिंपल सी बात है, जो गुज़रे वक्त की तरफ, गुज़रे शख्स की तरफ गुज़री बात होगी, गुज़रे हुए ज़मानों की बात होगी, तो उसे हम तलमी कहेंगे। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस वो फरमा चुके हैं दुनिया में, अब वो दोबारा नहीं हैं, अब दोबारा नहीं फरमाएंगे, वो हो चुका है, इसलिए उसे भी हम तलमी में लेंगे। कुरान आ चुका है, अब अल्लाह ताला ने कोई नबी मबूस नहीं करना, कोई नबी नहीं भेजना, इसलिए ये भी हम कहेंगे कि नबूवत का सिलसिला ख़त्म हो चुका है, तो इसलिए इसको भी हम कहेंगे तलमी में लेंगे। और कुरान की जो आयात हैं वो भी अब अल्लाह ताला कोई नबी भेज के उन पर नाज़िल नहीं करेगा, वो आ चुके हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और वो अब नबूवत का सिलसिला ख़त्म हो चुका है, तो इसलिए कुरान की आयात भी इसी में ही आएंगी। और इसमें जो सवाल आएगा पहला तो ये होगा, सिंपल बात पूछेगा कि तलमी के लुग़वी मानी होते हैं, लिखेगा इशारा करना और साथ लिखेगा मशहूर वाक़े की तरफ इशारा, या यहाँ मशहूर की जगह लिख देगा तारीख़ी वाक़े की तरफ इशारा। तो ये वाला जो होगा तो इसको आपने फिर टिक नहीं करना। जब वो पूछेगा कि लुग़वी माना तो फिर ये ठीक होगा। और अगर वो सिंपल पूछ ले तलमी का मतलब होता है या तलमी का माना है, तो फिर ये भी होगा, ये भी होगा, तो फिर आप इसको नहीं, इसको टिक करेंगे। ये गौर से सुन लीजिए, दोनों में फ़र्क है। ये लुग़वी मानी है, ये इस्तिलाही मानी। लुग़वी मानी का नाम लेके पूछे कि लुग़वी मानी क्या होते हैं तो फिर ये है, और सिंपल पूछ ले तलमी का मानी है तो फिर आपने ये टिक करना होगा। और उसके बाद इसकी हम मिसाल लेते हैं, मसलन मिसाल लेते हैं तारीख़ी वाक़े की तरफ इशारा। हमने कहा नज़म हो, नसर हो वगैरह। इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। अब ये गालिब का शेर है, इसमें तारीख़ी वाक़या कौन सा है, तो इसमें तारीख़ी वाक़या है इब्ने मरियम। अब इब्ने मरियम, मरियम का बेटा। और एक बात आप और अजाफी बात बता चलें आपको, ये जो नीचे ज़ेर होती है किसी भी लफ्ज़ के नीचे, तो इसका माना का,
کے اور کی آتا ہے، اس کا معنی کا کے کی ہے، اور اس لفظ کو آپ الٹ دیں گے ابن مریم، تو پہلے آپ لکھیں مریم، پھر کا کے کی لگائیں، اور پھر ابن کا مطلب ہوتا ہے بیٹا ہوتا ہے، مریم کا بیٹا۔ اب اس کو آپ ایسے الٹ لیا کریں، کوئی بھی لفظ ہو جب اس کے نیچے زیر ہو تو اس کو آپ الٹ پڑھ لیا کریں تو اس کا معنی بن جاتا ہے۔ اب ابن مریم، مریم کا بیٹا، اب مریم کا بیٹا کون تھا؟ عیسیٰ علیہ السلام۔ اب عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے تو لہٰذا اس کو ہم کہیں گے تلمی۔ اب شعر کیا آئے گا؟ آپ کو فرض کریں یہی شعر آ جاتا ہے سوال میں کہ اس شعر میں نشاندہی کیجئے تلمی کی، تو آپشن میں آپ کو وہ یہ دے گا، ابن مریم دے گا، اور کوئی یا ہوا کرے کوئی دے دے گا، میرے دکھ اور دوا، ان میں سے چار چیزیں وہ نکال لے گا، کوئی بھی چار چیزیں نیچے آپشن رکھے گا، ان چار آپشن میں سے ایک آپشن آپ نے چننا ہوگا اور وہ یہ ہوگا ابن مریم۔ اب ہم دیکھتے ہیں دو تین اور مثالیں۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی۔ تو اس میں ہم نے دیکھنا ہے کیا ہے، بے خطر کوئی تاریخی واقعہ نہیں ہے، ڈھونڈنے کا طریقہ آپ کو بتانے لگا ہوں، کود پڑا کوئی واقعہ نہیں ہے، آتش نمرود اب یہاں پہ ذرا غور کیجئے، یہ ہم نے بتایا تھا کہ یہ جو نیچے زیر ہوگی ابن مریم، نون کے نیچے زیر ہے، اس کا معنی کاکے کی، اس کو الٹ دیں گے تو معنی بن جائے گا، ذرا آپ غور کیجئے یہاں پہ، یہاں آتش نمرود، اس کو آپ نمرود پہلے پڑھیں، پھر کاکے کی لگائیں اور پھر آتش لگا دیں، نمرود کی آتش، اور آتش آپ کو پتہ ہے آگ کو کہتے ہیں، تو نمرود کی آگ۔ اب ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ نمرود نے آگ جلائی تھی جو ابراہیم علیہ السلام کو جس میں پھینکا گیا تھا، اس کی طرف اشارہ ہے۔ میں عشق، عشق، اور میں کوئی تاریخی واقعہ نہیں، عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی، اس میں بھی کوئی تاریخی واقعہ نہیں، تو لہٰذا یہ تاریخی واقعہ آتا ہے تو یہ تلمی ہوگی۔ اس میں آپ کو پتہ چل گیا کہ کیسے ہم نے دیکھنا ہے، ڈھونڈنا ہے کہ تلمی کون سی ہے، اگر نہ بھی پتہ ہو تو آپ اس طرح ڈھونڈ سکتے ہیں۔ آگے دیکھیں، آ رہی ہے چاہے یوسف سے صدا، دوست یہاں تھوڑے ہیں اور بھائی بہت۔ اس میں بھی آپ دیکھیں کوئی اسی طرح آ رہی ہے، کوئی بھی نہیں ہے، چاہے یوسف سے صدا، چاہے یوسف پہ ہمیں لگ رہا ہے کہ کچھ ہوگا، یہ ڈھونڈنے کا طریقہ ہے۔ دوست یہاں تھوڑے ہیں، کوئی تاریخی واقعہ نہیں، اور بھائی بہت، کوئی تاریخی واقعہ نہیں آ رہا، یہ سارے عام ہی۔ چاہے یوسف سے کچھ لگتا ہے کیسا ہوگا، تو چاہے یوسف کیا ہے، یوسف کاکے کی لگائیں، اور چاہ کا مطلب کنواں، جس کنویں میں یوسف علیہ السلام کو پھینکا گیا تھا، ان کے بھائیوں نے جب باپ کو جا کے کہا کہ بھیڑیا کھا گیا اور وہ کنویں میں پھینک کے چلے گئے، تو اس کی طرف اشارہ ہے، تو لہٰذا یہ بھی تلمی ہوگی۔ یہ شعر آئے گا، کہے گا تلمی ڈھونڈے، اس میں بھائی آ جائے گا، صدا، چاہے یوسف، دوست یہاں تھوڑے، یا دوست، اس میں سے کوئی چار لفظ ڈھونڈ سکتا ہے، وہ دے سکتا ہے، اور اس کو آپ نے ٹک کرنا ہوگا۔ اس میں آگے دیکھیں، کون جائے اب طور پر کوئی، کاش یہیں ہم کلام ہو خدا۔ تو اس میں طور کا لفظ آ گیا سیدھا سیدھا ہی، کوہ طور، جس پر موسیٰ علیہ السلام جو اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوا کرتے تھے، یہ اس کی طرف اشارہ ہے، کوہ طور، تو یہ ایک پہاڑ کا نام ہے اور سابقہ پہاڑ ہے، تو اس کی طرف اشارہ ہے، تو اس کو بھی ہم تلمی کہیں گے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، اسی طرح اگر ہم کہتے ہیں کہ وہ نمرود کی طرح ظالم ہے، تو اب نمرود جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ گزرا ہوا کوئی شخص ہے، تو اس کو نمرود یہاں پہ ایز اے تلمی ہوگا۔ اسی طرح کسی شخص، کسی واقعے کا نام آ جائے، کوئی میلہ ٹھیلا آ جائے، کوئی تہذیب آ جائے پرانی جو بہت مشہور تھی، موہنجو دھاڑو، آپ کو پتہ ہے، وہ تہذیب یا اس کا نام ہی آ جائے تو وہ تاریخی واقعہ ہوگا اور اسے ہم تلمی کہیں گے۔ سمپل سی بات ہے، گزری ہوئی کسی بات کی طرف جو کہ مشہور ہو اس کی طرف اشارہ کر دیا جائے تو تلمی ہوگا۔ یہاں یہ بات بتا دوں کہ اگر آپ کے دادا پردادا گزر چکے ہیں اور وہ مشہور نہیں ہیں تو آپ ان کا نام لے کہیں کہ یہ تلمی ہے تو وہ ناقص ہوگی، وہ ایسا نہیں ہوگا، مشہور ترین ہونا ضروری ہوتا ہے تو پھر تلمی ہوگی۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔